बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, ये है हमारी उर्दू की पहली किताब और ये है हमारी उर्दू की वर्क बुक बराए जमात अव्वल जमात की उर्दू की किताब और ये है हमारी वर्क बुक। आज हम करेंगे इसका लेक्चर नंबर 3। जी बच्चों, पीरियड नंबर 3 में हम सबक नंबर 1 हम्द की मश्क करेंगे अपनी वर्क बुक पर। वर्क बुक सफ़र नंबर 1। सबसे पहले ऊपर तारीख और आज का दिन लिखेंगे। अब आगे आते हैं, हमारे पास दिए गए हैं इमला के अल्फाज। इमला के अल्फाज में हमारे पास मीम ये मैं, रे बड़िए रे मेरे। जी तो बच्चों, सबसे पहले हम आते हैं अपने इमला के अल्फाज की तरफ। इमला के अल्फाज हैं मीम ये मैं, रे बड़िए रे मेरे, सीन बे सब। सीन के हम 3 शोशे बनाएंगे क्योंकि सीन के आगे हम बे को जोड़ेंगे। फेरे फिर, मेरे सब फिर। सवाल नंबर 2 की तरफ आते हैं। मंदरजा झेल अल्फाज के दुरुस्त मानी पर दायरा लगाएं। तौफीक, तौफीक का मतलब है हिम्मत या ताकत, इज्जत या रुतबा। जी बच्चों, तौफीक का मतलब है हिम्मत, ताकत। सदा के मानी हैं, सदा के मानी हैं साथ देने वाला, हमेशा या ख़त्म होने वाला। सदा के मानी हैं ऑप्शन बे, हमेशा। बला का मतलब है अच्छा, साफ, ईमानदार। जी बच्चों, यहाँ पर बला का मतलब है अच्छा। अल्फाज हमें दिए गए हैं सवाल नंबर 3 में, जुमले बनाएं। हमें अल्फाज दिए गए हैं जिनके हमने जुमले बनाने हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है हमारे पास शुक्र। हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। हमें हर हाल में किसका शुक्र अदा करना चाहिए? हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। नेकी, अल्लाह ताला ही नेकी की हिदायत देता है। अल्लाह ताला ही नेकी की हिदायत देता है। नंबर 3 दुआ, अल्लाह ताला हम सब की दुआ सुनता है। अल्लाह ताला हम सब की दुआ सुनता है। आ जाएं अपने वर्कबुक के सफ़र नंबर 2 की तरफ। मंदरजा सेल सवालों के जवाब दें। सवाल नंबर 1, किसका शुक्र अदा करना चाहिए? जवाब, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। हमें किसका शुक्र अदा करना चाहिए? अल्लाह ही हमारा खालिक और रब है, हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला हमें कौन सा रास्ता दिखाता है? सवाल नंबर 2, अल्लाह ताला हमें कौन सा रास्ता दिखाता है? जी बच्चों, इसका जवाब है अल्लाह ताला हमें नेकी का रास्ता दिखाता है। अल्लाह ताला हमें कौन सा रास्ता दिखाता है? नेकी का। अब बेटा हमारे पास यहाँ पर ग्रुप वर्क है। शायर हम्द में अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा है, आसान अल्फाज में लिखें। ग्रुप वर्क का ये मतलब है कि बच्चों को एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने में आसानी भी होती है और बच्चों को एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने से इसका फ़ायदा भी पता चलेगा और इससे इत्तेफाक भी बढ़ता है। इसका हम जवाब लिखेंगे। हम्द में शायर अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा है। हम्द में शायर अल्लाह ताला से क्या दुआ मांग रहा है? हम्द में शायर अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा है कि या अल्लाह हमें दूसरों का, या अल्लाह हमें दूसरों का भला करने की, दूसरों के साथ अच्छाई करने की और सबकी खिदमत करने की तौफीक दे और हमें नेकी का रास्ता दिखा। आमीन। जी बच्चों, अपनी इस मश्क के साथ हम अपनी तफहीम भी करेंगे हिस्सा ग्रामर की। यहाँ पर हम तारीख और दिन लिखेंगे। तफहीम है हमारे पास। तफहीम इबारत हमारा देश, हमारा देश, हमारा प्यारा देश पाकिस्तान। इसकी हम रीडिंग करेंगे। देश हमारा हमको प्यारा, हमारा देश हमें बहुत प्यार है अपने देश से, अपने वतन से। देश हमारा हमको प्यारा, हम सब की आँख का तारा, अपने देश पर हम कुर्बान, देश हमारा पाकिस्तान। आज़ादी है शान हमारी, आज़ादी है आन हमारी, आज़ादी अपना ईमान, देश हमारा पाकिस्तान। आओ खुशी से मिलकर गाएं, दुनिया में ये धूम मचाएं। देश हमारा पाकिस्तान, देश हमारा पाकिस्तान।
اس نظم کے جو شاعر ہیں وہ صوفی غلام مصطفیٰ تبسم ہیں۔ صوفی غلام مصطفیٰ تبسم نے اس نظم کے علاوہ بہت ساری حمد بھی اور نعتیں بھی لکھی ہیں بچوں کے لیے۔ اب بیٹے ہم آتے ہیں اپنی تفہیم کے سوالات کی طرف۔ سوالات ہمیں دیے گئے ہیں، یہاں سوال نمبر 1 ہے، شاعر نے آنکھوں کا تارا کسے کہا ہے؟ شاعر نے کس کو آنکھوں کا تارا کہا ہے؟ اس کے لیے ہم مصرع نمبر 1 دیکھیں گے، دیس ہمارا ہم کو پیارا، ہم سب کی آنکھ کا تارا۔ جی ہاں، شاعر نے آنکھوں کا تارا کسے کہا ہے؟ اپنے دیس کو۔ جواب ہے اپنے دیس کو۔ سوال نمبر 2 ہے، شاعر نے اپنا ایمان کسے کہا ہے؟ جی تو بچوں، شاعر نے اپنا ایمان کسے کہا؟ اس کے لیے ہم تفہیم کا چوتھا مصرع دیکھیں گے، آزادی اپنا ایمان، دیس ہمارا پاکستان۔ شاعر نے اپنا ایمان کسے کہا ہے؟ اس کا جواب ہے آزادی کو۔ شاعر نے آزادی کو اپنا ایمان کہا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنی ورک بک کے صفحہ نمبر 29 کی طرف۔ حصہ گرامر ہم کر رہے ہیں۔ ملی نغمے کے مطابق درست لفظ لگا کر مصرعے مکمل کریں۔ ہمیں یہاں پر نامکمل مصرعے دیے گئے ہیں، ہم نے درست لفظ چن کر یہاں پر مصرعوں کو مکمل کرنا ہے۔ دیس ہمارا دیش کو پیارا، ہمارا دیس کسے پیارا ہے؟ ہمیں۔ دیس ہمارا ہم کو پیارا، ہم سب کی دیش کا تارا۔ دیس ہمارا ہم کو پیارا، ہم سب کی آنکھ کا تارا۔ آزادی ہے دیش ہماری، آزادی ہماری کیا ہے؟ شان ہے۔ ہماری عزت کس سے ہے؟ آزادی سے۔ آزادی ہے شان ہماری، آؤ دیش سے مل کر گائیں۔ کس سے مل کے گائیں؟ خوشی سے۔ خوشی سے مل کے ہم اپنے پیارے وطن کے لیے ملی نغمہ گائیں۔ آؤ خوشی سے مل کر گائیں، دنیا میں یہ دیش مچائیں۔ کیا مچائیں دنیا میں؟ دنیا میں یہ دھوم مچائیں۔ کس بات کی دھوم مچائیں؟ کس بات کا شور مچائیں دنیا میں؟ کہ ہمارا دیش بہت پیارا ہے۔ جی بچوں، اب ہم آتے ہیں اپنی اگلی سرگرمی کی طرف۔ دی گئی مثال کے مطابق الفاظ کو ان کے متضاد سے ملائیں۔ متضاد کسی بھی لفظ کا الٹ ہوتا ہے۔ متضاد کسی بھی لفظ کے الٹ کو کہتے ہیں الفاظ کی ضد۔ الٹ معنی والے الفاظ کو متضاد کہا جاتا ہے۔ یہاں ہمارے پاس الفاظ دیے گئے ہیں، آزادی، خوشی، ہمارا، اپنا، اور ہمارے پاس متضاد دیے گئے ہیں، غمی، غلامی، پرایا، تمہارا۔ اب ہم نے ان الفاظ کو ان کے متضاد سے ملانا ہے۔ آزادی، غلامی۔ آزادی، غلامی، یا تو کوئی بھی قوم آزاد ہوتی ہے یا پھر قید یا کسی کی غلام ہوتی ہے۔ یہاں پر آئے گا آزادی، غلامی۔ خوشی، خوشی کے ساتھ آئے گا دکھ، رنج، غم۔ خوشی، غمی، ہمارا، تمہارا، اپنا، پرایا۔ جی بچوں، ہمارا آج کا کام ڈن ہے، ہم نے کمپلیٹ کر لیا۔ اب ہم آتے ہیں اپنی ورک بک کے صفحہ نمبر 3 کی طرف۔ ورک بک کے صفحہ نمبر 3 پہ ہمیں گھر کا کام دیا گیا۔ یہاں پر ہم تاریخ اور دن لکھیں گے، اس کے بعد ہم لکھیں گے املا کے الفاظ، میرے، سب، پھر۔ املا کے الفاظ کے بعد ہمارے پاس یہاں پر مندرجہ ذیل الفاظ کے درست معنی پر دائرہ لگائیں، جملے بنائیں اور مندرجہ ذیل سوالوں کے جواب دیں۔ یہ پیچھے ہم صفحہ نمبر 1 اور 2 پہ حل کر چکے ہیں، وہاں سے دیکھ کر آپ اپنا گھر کا کام مکمل کریں۔ اوکے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔